अस्सलामु अलैकुम, वेलकम टू ज़ायका हब बाय उम्मे। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही मज़ेदार सॉफ्ट और जूसी कोफ्तों की रेसिपी। और आपको मैं इसके साथ साथ बहुत सी टिप्स और ट्रिक्स भी बताऊंगी जिससे आपके कोफ्ते सॉफ्ट बनेंगे। बहुत से लोगों का ये इशू होता है, कोफ्ते हार्ड हो जाते हैं या ग्रेवी उनकी स्मूथ नहीं बनती। तो आज की ये वीडियो आपके लिए स्पेशल बनाई है ताकि आप लोगों के जो भी कोफ्तों से रिलेटेड मसले मसाइल हैं वो रिजॉल्व हो सके। तो इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है अगर आप कोफ्ता एक्सपर्ट बनना चाह रहे हैं। तो सबसे पहले कोफ्ते बनाने के लिए मैंने ले लिया है तकरीबन 900 ग्राम यानी 1 किलो के करीब कीमा है, जिसको वॉश करके अच्छे से मैंने स्टेन करके रखा हुआ है। और 4 चम्मच के करीब जो है वो ब्राउन प्याज मैंने ले ली है। 1.5 चम्मच मैंने खशखाश ली है जिसको मैं वॉश करके यूज़ करूँगी। और 2 चम्मच भर के चने लिए हैं, बट ये सारे यूज़ नहीं होंगे। इनका पाउडर बनाने के बाद मैं आपको बताऊँगी कितनी क्वांटिटी यूज़ करनी है। हरी मिर्ची हैं, लहसुन ले लिया है। और जो दूसरे मसाले हैं उनमें 1 चम्मच भर के सूखा धनिया है, ज़ीरा है, काली मिर्च है, एक दालचीनी का टुकड़ा है, 4 से 5 लौंग हैं, धड़ा मिर्च है, हल्दी है और नमक है। तो अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं चीज़ों को ग्राइंड कर लूँगी, पीस लूँगी। तो ये देखें कि यहाँ पर मैंने जो लहसुन था, हरी मिर्चें थी, प्याज था और खशखाश को धो के सारी चीज़ों को इकट्ठा मैंने पीस लिया है। उसके बाद जो साबुत गरम मसाला था उसको मैंने पीस के रख लिया है, चने का पाउडर बना लिया है। और अब मैं आपको बताऊंगी कि हमने कोफ्ते किस तरह से बनाने हैं और एक ऐसी इम्पॉर्टेंट टिप बताऊंगी जिससे कोफ्ते सॉफ्ट बनेंगे। तो सबसे पहले मैंने ड्राई मसाले इसके अंदर ऐड कर दिए हैं, सारे जो पीस के रखे थे वो मसाले ऐड किए हैं। और 1 चम्मच, सिर्फ और सिर्फ 1 चम्मच मैंने चने का पाउडर ऐड किया है। इवन मैंने सिर्फ 2 चम्मच चने लिए थे, लेकिन उनका पीसने के बाद भी उसका सिर्फ 1 चम्मच यूज़ करना है, ज़्यादा मैंने यूज़ नहीं किया। और कीमा जो है वो बारीक जाली से मशीन से एक दफ़ा निकलवाया हुआ है, मैंने दोबारा इसको चॉपर में नहीं डाला क्योंकि ये ऑलरेडी बारीक जाली से निकला हुआ है। तो मुझे ज़रूरत महसूस नहीं हुई कि मैं इसको दोबारा से चॉपर में करूं। जैसे मैंने बाज़ार से कीमा बनवाया था उसी तरह से मैंने इसको यूज़ किया है। और ये देखें कि ये ड्राई सा है क्योंकि कीमे को मैंने बहुत अच्छे से वॉश करने के बाद निचोड़ लिया था। तो यहाँ पर मैं ऐड करूँगी दही। और ये चीज़ इम्पोर्टेंट है कि जो मिक्सचर होता है ना हमारा कोफ्ते का, अगर वो बहुत सख्त होगा तो हमारे कोफ्ते सख्त बनेंगे। तो वो इतना सॉफ्ट होना चाहिए, ऐसा भी नहीं है कि बहुत पानी वाला हो, लेकिन इतना सॉफ्ट और मुलायम होना चाहिए कि उसको जो है वो हाथ से फील हो आपको कि ये नरम है और उसको अच्छे से आप इजीली शेप दे सकें। तो मैंने इसमें टोटल जो है वो 3 चम्मच, मिक्स करने के बाद भी मैंने 2-2.5 चम्मच और ऐड किए थे, यानी इस पूरे में 3 चम्मच दही के मैंने यूज़ किए हैं। और सॉल्ट थोड़ा सा मुझे कम लगा था, वो भी मैंने इसमें ऐड किया है। तो बेसिकली जो है ये दही इसको सॉफ्ट बनाएगा। क्योंकि ये देखें मिक्सचर की अब कंसिस्टेंसी इसका देखें कि पहले बहुत ड्राई था, भुरभुरा सा था, अब देखें कि ये एक साथ हो गया। और आपने यही कोशिश करनी है कि अगर आपको इसको थोड़ा सा मुलायम करना पड़ रहा है तो आप इसमें दही का यूज़ करें, क्योंकि जो दही है वो इसको बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और जूसी बनाएगा। तो हमारा मिक्सचर परफेक्टली अब रेडी हो चुका है, तो मैं अब इसको शेप दे दूंगी। आपने अपने अकॉर्डिंग जितना साइज़ आपको चाहिए आप इसको शेप दे सकते हैं। मैंने ना बहुत ज़्यादा बड़ा इनको रखा है और ना ही बहुत ज़्यादा छोटे साइज़ में, मतलब मैंने दरमियाने साइज़ के कोफ्ते बनाए थे। तो इट्स अप टू यू कि आप कितना साइज़ इसका रखना चाह रहे हैं। ये जितना मेरे पास तकरीबन 1 किलो का जो मिक्सचर था उससे 24 कोफ्ते मेरे बने थे। इसको आपने शेप ऐसे देना है, हाथ से दबा दबा के आपने इसको शेप देना है, हल्के हाथ से नहीं करेंगे। दबा के इसको शेप देने से ये होगा कि इसके अंदर कोई भी क्रैक नहीं बनेगा। आपने मेक श्योर करना है कि कोफ्तों की जो शेप आप बना रहे हैं उसमें कोई भी क्रैक ना हो। तो ये 24 कोफ्ते जो हैं 1 किलो में मैंने रेडी किए हैं। दरमियाने साइज़ का कोफ्ता मैंने बनाया है, ना बहुत बड़ा है ना ही बहुत ये छोटा है।
تو کوفتے ہمارے ریڈی ہو گئے ہیں. اب ہم جاتے ہیں جی اپنی گریوی کی طرف. اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں گی میں نے اس میں کوئی انڈا ایڈ نہیں کیا اور نہ ہی میں ان کو فرائی کروں گی. اس کے باوجود آپ دیکھیے گا کہ کوفتے کتنے زبردست ریڈی ہوئے ہیں. تو اب اس کی گریوی کے لیے دیکھتے ہیں کہ ہمیں کون کون سی چیزیں چاہیے. گریوی کے لیے میں نے 2 بڑے پیاز لے کے ان کو میں نے براؤن کر کے رکھ لیا ہے. ایک میں نے بڑے سائز کا ٹماٹر لے لیا ہے. ادرک لہسن کا پیسٹ 1.5 چمچ لیا ہے بھر کے. اور اس کے علاوہ میں نے سوکھا دھنیا 1 چمچ اور آدھا چمچ زیرہ، آدھا چمچ کالی مرچ کو تینوں چیزوں کو میں نے پیس کے رکھ لیا ہے. نمک، مرچ اور ہلدی جو ہے وہ آدھا چمچ نمک مرچ ہے اور تھوڑی سی ہلدی ہے. 2 ہری الائچی، یہ کچھ ثابت مسالے جائیں گے. ہری الائچی ہے، لونگ ہیں اور دار چینی کا ٹکڑا ہے. ایک ٹکڑا ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے تو اس لیے وہ زیادہ فیل ہو رہا ہے. تو ٹماٹر اور دہی اس میں 1 کپ یوز ہوگا. ٹماٹر، دہی اور جو براؤن پیاز ہیں ان تینوں چیزوں کو میں بلینڈر میں ڈال کے اچھے سے بلینڈ کر لوں گی. تو اس سے کیا ہوگا کہ جو ہماری گریوی ہے وہ بہت زیادہ اسموتھ بنے گی. تو ہم سب سے پہلے ان کو بلینڈ کر لیتے ہیں. اور یہ دیکھیں 1 ٹماٹر اور پیاز، اور اب میں 1 کپ جو ہے وہ اس کے اندر دہی ایڈ کروں گی. اور اس کے بعد میں اس کو اچھے سے اسموتھ بلینڈ کر لوں گی. اور یہ دیکھیں کہ ہمارا جو تینوں چیزوں کا مکسچر ہے وہ بلینڈ ہو چکا ہے، ریڈی ہو گیا ہے. اب ہم گریوی بنانے کی طرف آتے ہیں. سب سے پہلے میں نے 1 کپ آئل لیا ہے اور اس میں جو گھی لیا ہے، آئل نہیں لیا. گھی اس میں تھوڑا زیادہ کوانٹٹی میں جائے گا کیونکہ کوفتے ہیں اور انہیں بھنائی میں بھی تھوڑا چاہیے. تو ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالا اور ثابت جو گرم مسالہ لیا تھا اس کو ایڈ کیا ہے اور اس کو میں فرائی کروں گی. اور میڈیم آنچ پہ فرائی کرنا ہے. ایک دم تیز آنچ کریں گے تو لہسن جل جائے گا، تو ہم نے اس کو جلانا نہیں. اور یہ دیکھیں کہ کتنا مزے کا اس کا لائٹ گولڈن کلر آ گیا ہے. اب اس پوائنٹ پہ میں اس کے اندر جو میں نے پیاز، ٹماٹر اور دہی بلینڈ کر کے رکھا تھا اس کو ایڈ کر دوں گی اور اچھے سے اس کو مکس کروں گی. بلینڈنگ جار کو اچھے سے کلیئر کروں گی کیونکہ ہم نے اپنی کوئی بھی چیز ویسٹ نہیں کرنی. تو اس کو میں نے اچھے سے کلیئر کیا. ایون جو بچ گیا اس میں بھی پانی ڈال کے بعد میں اس کو یوز کروں گی. تو اب اس ٹائم میں نمک، مرچ اور ہلدی اس کے اندر ایڈ کروں گی. اور ہمارا یہ جو مسالہ ہے اب ہم نے اس کو بھنائی کرنی ہے اس کی اچھے سے. آلدو اس کو بھنائی کی ضرورت اب اتنی نہیں ہے کیونکہ ہمارا پیاز بھی براؤن کیا ہوا تھا، لہسن ادرک کو بھی ہم نے براؤن کر لیا تھا. لیکن پھر بھی میں دہی اور ٹماٹر کا پانی ڈرائی کر کے ایک دفعہ دوبارہ سے اس کی بنائی کروں گی. اور آپ دیکھیں کہ یہ پانی ڈرائی ہو چکا ہے. ہماری کتنی زبردست اسموتھ گریوی ریڈی ہو رہی ہے اور مسالہ ہمارا بھن رہا ہے. سارے کا سارا جو گھی میں نے ایڈ کیا تھا وہ اوپر آ رہا ہے. تو یہی اس کا نشانی ہے کہ مسالہ اچھے سے بھن گیا ہے. جس ٹائم گھی اوپر آنے لگ جائے اور مسالہ نیچے رہ جائے تو اٹ مینس کہ اس کی بنائی ہو گئی ہے. اب اسی جار میں پانی مکس کر کے تھوڑا سا پانی میں نے اس میں ایڈ کیا ہے اور اب میں اس کے اندر ایک ایک کر کے کوفتے رکھوں گی. اور کڑاہی میں سارے کوفتے رکھنے کے بعد اس کے اندر آپ نے چمچ نہیں چلانا. اس ٹائم پہ آپ نے اس کو جسٹ کور کرنا ہے اور 15 منٹ کے لیے چھوڑ دینا ہے. اور میں نے اسی طرح کیا، اس کو ڈھک دیا اور 15 منٹ کے بعد اب میں اس کو چمچ اٹھا رہی ہوں. اور یہ دیکھیں کہ اس ٹائم پہ کوفتوں نے اپنی شیپ پکڑ لی ہے اور اب یہاں پر میں اس میں سپون چلا سکتی ہوں. اب یہ بالکل بھی نہیں ٹوٹیں گے. جیسے مرضی آپ اس کے اندر چمچ چلائیں اور یہ بالکل نہیں ٹوٹنے والے. اب کوفتوں کی بنائی کرنی ہے تو اس سے پہلے جو اس کے اندر پانی ہے وہ تھوڑا ڈرائی ہونے دوں گی. تو اس کو میں نے کور کر دیا اور 5-7 منٹ کے بعد دیکھیں کہ جو ایکسٹرا پانی تھا وہ ڈرائی ہو چکا ہے اور اب صرف گریوی بچی، مسالہ بچا ہے اس کے اندر. اب اس ٹائم پہ میں کوفتوں کو تھوڑا سا بھون لوں گی اچھے سے. اور یہ دیکھیں کہ اچھے سے کوفتوں کی بنائی بھی ہو گئی ہے اور آئل سارا اوپر آ گیا ہے. اٹ مینس کہ کوفتے بھی ہمارے اب اچھے سے ریڈی ہیں. اور اس کی گریوی بھی اتنی سموتھ ہے جیسے ملائی ہوتی ہے. کوفتے بھی اسی طرح سے ہوں گے جیسے ملائی کوفتہ آپ کھا رہے ہیں. اتنے زبردست، اتنے جوسی بنیں گے. گریوی بھی اس کی بہت زبردست ریڈی ہوگی. آپ نے بالکل اسی طریقے سے اس کو تیار کرنا ہے. اب دیکھیں کہ اس ٹائم پہ مجھے تھوڑی سی اس کے اندر چونکہ گریوی چاہیے تو میں تقریباً 1 گلاس اس کے اندر پانی ڈالوں گی اور
3 से 4 बॉयल आने दूंगी, तो इसको मैं कवर करके थोड़ी देर के लिए रख दूंगी ताकि अच्छे से इसके अंदर बॉयल आ जाएं। एग्जैक्ट 5 मिनट के बाद ये देखें कि हमारे कोफ्ते डन हैं और बहुत परफेक्टली ये बन के तैयार हुए हैं। इसको मैं डिश आउट करूँगी। आप इसकी ग्रेवी चेक करें, इनकी शेप चेक करें कि बिल्कुल भी ना कोई कोफ्ता टूटा है, ना डी शेप हुआ है, और कोई बाइंडिंग एजेंट मैंने इसमें यूज़ नहीं किया ऐसा, सिवाय 1 चम्मच, ओनली 1 किलो में 1 चम्मच मैंने चने का पाउडर ऐड किया था। मैंने इसके अलावा कोई चीज़ इसके अंदर ऐड नहीं की। तो ये देखें कितनी ज़बरदस्त इसकी ग्रेवी है, कितनी ज़बरदस्त इसकी लुक है, इतना टेम्पटिंग ये रेडी हुआ। आप इसको लाजमी आपने ये कोफ्ते की रेसिपी ट्राई करनी है, और मैं शर्तिया कह सकती हूँ कि आपको ये बहुत पसंद आने वाली है। ये रेसिपी आपकी फेवरेट बन जाएगी, और मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी कि ये कितने आराम से टूट गए और कितने ये जूसी बन के तैयार हुए हैं। अगर आप भी कोफ्ता एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो आपने मेरी रेसिपी को एज सच फॉलो करना है और हर तरफ से तारीफ़ें समेटनी है। तो ये देखें कि मैं आपके सामने तोड़ रही हूँ, ये कितने मज़े के, कितने इजीली ये टूट गए हैं, और ये बहुत जूसी हैं। बिल्कुल भी मुझे इस पे फोर्स नहीं लगाना पड़ी इसको तोड़ने के लिए, इतने ये सॉफ्ट बने थे। जस्ट आपने जो टिप्स मैंने दी हैं उनको लाजमी फॉलो करना है। अगर अभी तक आपने मेरी मटन कढ़ाई की रेसिपी नहीं देखी तो ऊपर लिंक दे रही हूँ, उसको लाजमी देखिएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो।